बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने आपके साथ एक ही शेयर करनी है और स्टोरी है पोस्ट इलेक्शन सिनेरियो। ये इलेक्शन हुआ, उसके बाद जोड़ तोड़, उसके बाद बहुत कुछ हो रहा है। इस पे बात करनी है। आज दो बड़े इस्तीफ़े आ गए हैं। मौलाना साहब नाराज़ हैं। ये क्या चक्कर है, उनकी कम सीटें क्यों आई हैं? बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरी है मेरी, क्योंकि मैं बात करके राब्ते करके फिर उसके बाद स्टोरी कर रहा हूँ। और जनाब ये इक़्तिदार की बंदर बांट वाला फार्मूला ये भी डिस्कस करना है, और साथ ही कोई दूसरा 9 मई की तैयारी है, इस पर भी बात करनी है, इस पे तजिया भी करना है। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बहुत ही अहम वीडियो है जनाब, बहुत ही मैंने एक्सक्लूसिव न्यूज़ आपको बतानी है। और जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस भी कीजिए। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, फूड के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। और रमज़ानुल मुबारक से पहले 25 से 30 जगहों पर हमने ऐसी जगहों पे वाटर प्रोजेक्ट लगाने हैं कि जहां मसाजिद करीब हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी तरफ से इतना अच्छा रिस्पांस है कि वो, क्योंकि कम्युनिटी को तो वैसे ही फ़ायदा, गरीबों को तो वैसे ही फ़ायदा, जिनके पास वो कुछ नहीं मांग रहे, सिर्फ पानी मांग रहे हैं। और साथ ही चूँकि उसी इलाके में मस्जिद है तो फिर मस्जिद के लिए भी पानी कोई नहीं है, उनको भी दूर दराज इलाकों से लाना पड़ता था, और वो बहुत ही तकलीफ़ दे अमल है। तो इस वजह से उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी थी और हमने कहा कि जी अल्लाह ताला पूरी करेगा, हम कौन होते हैं। और आपके ताउन और अल्लाह के करम से वहाँ लग रहे हैं ताकि नमाजी भी वही पानी इस्तेमाल करें, रोज़ेदार भी वही पानी इस्तेमाल करें। मैं सबसे पहले आपको ये मोहसिन नकवी साहब, निगरान वज़ीर आला हैं पंजाब के, इनका एक ताज़ा क्लिप सुनवाता हूँ। ये आज की बात है, उन्होंने किस ख़तरे से जो है ना वार्न किया है, ये सुन लीजिए। लेकिन जो सबसे ख़तरनाक बात ये है, और ये मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से आपको बता रहा हूँ कि पिछले 2 दिन में हमारे पास सॉलिड एविडेंस है कि चंद लोग पूरा प्लान कर रहे हैं कि 9 मई तरह का एक इंसिडेंट रिपीट किया जाए। इस सिलसिले में मैं आपको बता दूं, अगर किसी ने भी कोई उस तरह की चीज़ करने की कोशिश भी की तो 9 मई का रिएक्शन तो थोड़ा था, उसका कई गुना ज़्यादा रिएक्शन होगा, उसका कई गुना ज़्यादा रिएक्शन होगा। हमारे पास रिपोर्ट्स हैं एजेंसियों की भी कि वो कह रहे हैं कि जनाब 9 मई की तर्ज का कोई दूसरा, कुछ लोग हैं 9 मई की तर्ज का, यानी 9 मई 2, ठीक है ना, 9 मई 2, उस किस्म का कोई। तो सर क्यों ना हो, वो डेफिनेटली वो उनको शह मिली है। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दूं, मेरे पास और मिसालें बहुत सारी हैं। ये साहब हैं, इनका नाम है असद महमूद ख़ान, फैसलाबाद से इनका ताल्लुक़ है। मुकदमा नंबर 832 और मोरखा 9 मई 2023। असद महमूद ख़ान नाम याद रखिएगा। ये जनाब सूबाई असम्बली के उम्मीदवार, ये साहब हैं, ये इश्तिहारी हैं, इन पर FIRs कटी हुई हैं 9 मई की। असद महमूद इनका नाम है। PP 112 से ये इलेक्शन लड़े हैं और इलेक्शन बाकायदा जीते हैं, और ये इश्तिहारी थे और इन्होंने ज़मानत भी कोई नहीं करवाई। तो जब ऐसे काम होंगे तो फिर 9 मई दूसरा नहीं होगा, फिर आपका क्या ख्याल है? मैं इंतहाई बावसूख ज़राए से आपको बता रहा हूँ, अली अमीन ख़ान, उन पे भी 9 मई की FIRs थी। FIRs हैं भी सही, और बहुत सारी और भी FIRs हैं उनके। कल भी मैंने जिक्र किया था कि उन पर अपनी पार्टी के एक साबिक वज़ीर कानून के कत्ल का मुकदमा भी है। वही अली अमीन वो दिन को भी दिन दहाड़े चलाते रहे कैंपेन। फिर मद्दे मुखालिफ ने कहा, जहाँ पे कंप्लेंट की जाती है आपको पता है, तो उन्होंने कहा कि जी ये देखें ये किस तरह से ये हो रहा है। तो फिर उसके बाद वो रात को मीटिंग्स करने लगे, कार्नर मीटिंग्स, अली अमीन गंडापुर DI खान में। तो फिर उसके बाद शोर मचाया मुखालिफिन ने, तब तक इलेक्शन भी आ गया, रुके वो तब भी नहीं, अली अमीन जीत गए। और जनाब आज अली अमीन खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के लिए सबसे मजबूत तरीन उम्मीदवार हैं। और किधर मैं आपको इंतहाई बावसूख और मुसद्दका इतलात और मुसद्दका ज़राए के ज़रिए बता रहा हूँ कि अली अमीन गंडापुर आज भी डेरा इस्माइल ख़ान कैंट में पनाह लिए हुए हैं। ये सितम ज़रीफ़ी नहीं है वैसे, डेरा इस्माइल कैंट में बैठे हैं या कैंट में बिठाए गए हैं।
यही अली अमीन गंडापुर जिन्होंने मेरे सामने कहा था, मैं हल्फन कह रहा हूँ, उन्होंने कहा जी मैं तो टीटीपी के और मैं तो इनके कैंपों में गया हुआ हूँ, मैंने तो ट्रेनिंग की हुई है। उसी अली अमीन गंडापुर ने जनाब यहाँ साबिक वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी भी दी। उसी अली अमीन गंडापुर की वो ऑडियो भी आपको पता है वो लीक हुई थी। तो बहुत सारी चीज़ है। जब आप ऐसा करेंगे कि 9 मई के मुजरमों को खुद पनाह देंगे तो फिर तो बस ख़त्म ही हो गई ना बात। फिर आपको नहीं पता कि फिर उसके बाद क्या होगा, फिर उसमें क्या सूरत हाल होती है। मौलाना साहब क्यों नाराज़ हैं, आखिर वजह क्या है? यही NA 44 डेरा इस्माइल ख़ान, मौलाना साहब बामुकाबला अली अमीन गंडापुर, मौलाना साहब अपनी पशीन वाली सीट जीत गए 265, यहाँ पर वो हार गए या हरवाए गए, सीधी सीधी बात है। 6 सीटें गालिबन मौलाना साहब की पार्टी की आई हैं। तो अब वो उनको बुलाया गया था लाहौर, वो नहीं आए। उनको दावत दी गई थी, मैं ये ज़ाती मालूमात की बुनियाद पे कंफर्म करके कह रहा हूँ, वो नहीं आए। मौलाना साहब को लाहौर दावत दी गई थी नून लीग की तरफ से, वो नाराज़ हैं, वो नहीं आए। मौलाना साहब कोई वफद भी नहीं भेजा। अभी वो कह रहे हैं हमारा कोई आने का भी प्रोग्राम नहीं है। अभी वो कह रहे हैं शायद हो सकता है उनका, यानी उनके करीबी ज़राए से मेरा राब्ता हुआ कि वो कह रहे हैं कि हो सकता है कि कोई एक नया महाज, कोई रिलीजस, कोई कौमी, कोई इस तरह की अख्तर मेंगल साहब के साथ, बाकी लोगों के साथ, कुछ यहाँ पर KP में भी, वहाँ पर भी, बलूचिस्तान में भी, इधर उधर को इस टाइप का भी कोई अलायंस बन जाए तो खैर। लेकिन मौलाना साहब की पार्टी को सीटें क्यों नहीं मिली, ये आपने कभी सोचा? मैंने भी देखा, मैंने भी सोचा, आपने भी। फिर उसके बाद मैंने इस पर तहकीक की, तो फिर उसके बाद मौलाना साहब की पार्टी को क्यों नहीं सीट? मौलाना साहब की पार्टी को 10 सीटें भी नहीं मिली, मौलाना साहब की पार्टी को 5-6 सीटें मिली। क्यों? इसकी क्या वजह है? मौलाना साहब जिसके साथ अलायंस करते हैं, क्योंकि यहाँ पर भाई हिफ्ज़ मातकद्दुम के तौर पे यहाँ पे ये सूरत हाल कि जब हुकूमत बनवाई जाती है, जब हुकूमत बनाई जाती है तो हुकूमत गिराने के भी अरेंजमेंट पहले कर दिए जाते हैं। और अगर मौलाना साहब ने किसी के साथ अलायंस किया हो तो वो किसी के कहने पर, यानी बड़े घर के कहने पर, कुछ कुव्वतों के कहने पर वो अलग नहीं होते। ये हो सकता है कि वो किसी के साथ अलायंस करें और उसूली उनका कोई इख्तलाफ हो जाए और वो दूसरे दिन ही अलग हो जाएं, ये एक अलग बात है। लेकिन कोई ये कह दे कि जनाब उन्होंने नून लीग के साथ इत्तेहाद किया है और दूसरे दिन और वो जब भी चाहेंगे तो उनको कहेंगे कि अब आप हट जाएं उसमें। अब मैं क्यों बाकी पार्टियों का नाम नहीं लेता, ऐसे ही लोग नाराज़ हो जाएंगे। बाकी हैं बहुत सारे जो अभी इत्तेहाद भी बनाने जा रहे हैं, तो उनको जैसे ही इशारा होगा, जैसे उन्होंने इमरान खान को छोड़ा था, इसी तरह से वो नून लीग को भी छोड़ देंगे। अब आपको समझ आई कि मौलाना साहब की सीटें क्यों गड़बड़ हुई हैं? अब आपको समझ आई कि ANP की सीटें क्यों गड़बड़ हुई हैं? इस वजह से गड़बड़ हुई हैं। नवाज़ शरीफ साहब बहुत परेशान हैं, नवाज़ शरीफ साहब मायूस भी हैं। अब मैंने तो जितनों से भी बात की तो वो कहते हैं कि जी अब मेरा ख्याल है जो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, और वहाँ पर वज़ारत आला के जो उम्मीदवार हैं वज़ारत आला की पंजाब की, वो मरीम नवाज़ साहबा हैं। और ज़ाहिर है उन्होंने कहा कि चलें मरीम नवाज़ साहबा ही, अब उनके पास पंजाब में अपनी वाज़ेह अक्सरियत हो गई है कुछ आज़ादों को मिला के, और ये बड़ी अच्छी बात है कि चलें अपनी वाज़ेह अक्सरियत हो गई है अपनी पार्टी की। तो इस वजह से वहाँ पर उम्मीदवार अभी तक जो बताया जाए, जबकि मुझे ये भी पता चला है कि कुछ अंदर के अपने लीडरान माशाअल्लाह खैर टांगें खींच रहे हैं अभी भी, और वो लेग पुलिंग कर रहे हैं। तो इस वजह से जनाब ये, लेकिन अभी तक जो उम्मीदवार, अब जो बंदर बांट हो रही है ना इक़्तिदार की, वो अब सुना है। मैं आपको यहाँ पर हमारे दोस्त हैं मोहसिन बेग साहब, मोहसिन बेग साहब ने उन्होंने एक ट्वीट की है कुछ टाइम पहले, और उन्होंने कहा है कि नया फार्मूला डिसाइड हो गया है तकरीबन, जिसमें नून लीग की तरफ से शहबाज शरीफ 3 साल के लिए प्राइम मिनिस्टर होंगे और 2 साल के बाद 2 साल के लिए पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई भी 2 साल के लिए प्राइम मिनिस्टर होगा। और नए सदर के लिए आसिफ अली जरदारी साहब का नाम सामने आ रहा है। पंजाब चीफ मिनिस्टर के लिए मरीम नवाज़ शरीफ साहबा का नाम फाइनल हो रहा है।
2 سال اور 3 سال کے فارمولے میں پہلے 3 سال نون لیگ اپنی ٹیم کے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ بنائے گی اور 2 سال پیپلز پارٹی وفاقی حکومت بنائے گی. اب ماشاءاللہ تو کہہ دیا کریں نا. یہ ہے جناب کہ یہ ماشاءاللہ ہے. ٹھیک ہو گیا نا. اب اس پہ آپ انا للہ پڑھیں یا اس پر آپ ماشاءاللہ پڑھ لیں, کچھ بھی کر رہے ہیں الحمدللہ پڑھ لیں. یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ جو پلاننگز, وہ معیشت, وہ جو مہنگائی کو کم کرنا, وہ جو ادھر ادھر, یعنی اگر 3 سال ایک اور 2 سال ایک تو کہاں. اسی وجہ سے مایوسی کا یہ عالم ہے کہ دھڑام سے نیچے گر گئی ہے جناب سٹاک ایکسچینج. ہاں جی, پاکستان سٹاک ایکسچینج دھڑام سے نیچے گر گئی ہے. آئی ایم ایف نے ابھی سے سنوانا شروع کر دیا ہے کہ یہ جو عدم استحکام لمبا جائے گا تو پھر اس میں قسط ریلیز ہونے میں بھی پرابلم ہو سکتی ہے. اسٹیٹ بینک نے آلریڈی جو ہے نا وارن کر دیا ہے کہ اتنے ریزرو ہیں ہی نہیں کہ ہم جو ہے نا قرضے کی قسط واپس کریں. تو یہ بہت ساری چیزیں. اس سے پہلے جب نواز شریف صاحب آئے تو سٹاک ایکسچینج یوں آسمان پہ پہنچ رہی تھی. سٹاک ایکسچینج نے اپنے گزشتہ سارے ریکارڈ توڑ دیے تھے جب نواز شریف صاحب آئے تھے. پہلے کوئی 42,000 تو 45,000 تو 50,000 تو پھر اس کے بعد انڈیکس کراس کر گیا 56,000 تو پھر 60-62,000 پتہ نہیں کتنے کو کراس کر گیا. اب وہی خیر سے انڈیکس پھر سے بیٹھ گیا ہے اور سٹاک ایکسچینج پھر سے تباہ برباد. کیونکہ ظاہر ہے جس طریقے کے الیکشن کے ریزلٹس بنائے گئے یا بنوائے گئے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں. فافن کی رپورٹ ہے اور آپ کو پتہ ہے الیکشن کو آبزرو کرنے کا بہت ہی ایک نیوٹرل ادارہ ہے. فافن والے کہہ رہے ہیں, فافن کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم جو مختلف جگہوں پر وہ جاتے ہیں آبزرو کرنے کے لیے, مشاہدہ کرنے کے لیے. فافن کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 130 حلقے ایسے تھے کہ جہاں پر آروز نے ہمیں آبزرویشن نہیں کرنے دی گئی, ہمیں مشاہدہ نہیں کرنے دیا گیا. ہم ان کے نامینیشن پیپر چیک کرنا چاہتے تھے امیدواران کے, وہ بھی نہیں کرنے دیا گیا. باقی کچھ ڈاکومنٹس چیک کرتے تھے وہ بھی نہیں ہمیں مشاہدہ نہیں کرنے دیا گیا. کتنے حلقوں میں؟ 130 حلقوں میں. اور فافن کہہ رہی ہے کہ 130 حلقوں, انہی 130 حلقوں میں زیادہ تر پی ٹی آئی کے امیدوار جیتے ہیں. میں اس وجہ سے فیکٹس اینڈ فگر اور دلیل کی بنیاد پر بات کرنا چاہتا ہوں. بندہ کہتا ہے کہ جناب بات تو دلیل کی بنیاد. فافن کہتا ہے کہ 130 حلقوں میں ہمیں جھانکنے نہیں دیا گیا, مشاہدہ نہیں کرنے دیا گیا, اور انہی حلقوں میں پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی جیت گئی. یہ فافن کہتا ہے. ظاہر ہے جو میاں جاوید لطیف صاحب جیسے لوگ وہ پھر ہرا دیے گئے نا. وہ ان کو مجھے ذاتی طور پہ معلوم ہے بہت سارے لوگ ان کی ٹکٹ کے خلاف تھے. ان کو منع بھی کیا گیا کہ ان کو ٹکٹ نہ دیں, تو پھر ٹکٹ دیا گیا. اور پھر جب ٹکٹ دیا گیا تو پھر اس کے بعد انجام آپ کے سامنے ہے, رزلٹ آپ کے سامنے ہے. یہ آج بہت بڑی بات ہوئی ہے. جہانگیر ترین صاحب استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین استعفیٰ دے گئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ I would like to thank everyone who supported me in this election and want to offer my congratulations to my opponents. I have immense respect for the will of the people of Pakistan. میں وہ کہتے ہیں کہ جس نے مجھے ووٹ دیا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں اپنے مخالفین کو مبارکباد دیتا ہوں اور بہت رسپیکٹ ہے پاکستان کے لوگوں کی جو ول ہے, اس کا جو فیصلہ ہے. Therefore I have decided to resign from my position as chairman IPP and step away from politics altogether. انہوں نے کہا کہ جناب بس میں نے ریزائن کیا ہے کہ آئی پی پی کی چیئرمین شپ سے, استحکام پاکستان پارٹی کی چیئرمین شپ سے, اور پھر میں سیاست سے بھی ہمیشہ کے لیے ریزائن. میں پرائیویٹ کیپیسٹی میں پاکستان کے لیے کام کرتا رہوں گا وغیرہ. ٹھیک ہو گیا. اب یہ جہانگیر ترین صاحب نے استعفیٰ دینے کے لیے تو پارٹی نہیں بنائی تھی. مایوسی ہوئی ہے بہت زیادہ, جیسے مایوسی میاں نواز شریف صاحب کو ہوئی ہے. میاں نواز شریف صاحب کے دونوں حلقے کیسے متنازع بنائے گئے ہیں اب آپ کو پتہ ہے اچھی طرح سے. جیسے اب علیم خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں, جہانگیر ترین خان صاحب کے فیصلے سے دلی دکھ ہوا. وہ ہمیشہ آئی پی پی اور ہم سب کے سرپرست اعلیٰ رہیں گے. ان کا کسی بھی حکومت میں ہونا اس حکومت کے لیے اعزاز کی بات ہے. سیاست سے ہٹ کر وہ انسانیت کا درد رکھنے والی شخصیت ہیں. بطور چھوٹا بھائی اور آئی پی پی صدر کی حیثیت سے انہیں اور ان کی فلاحی سرگرمیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ انہیں صحت و سلامتی اور کامیابی سے ہمکنار کرے, آمین.
اب یہ جناب انہوں نے علیم خان صاحب نے جہانگیر ترین صاحب کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے. ٹھیک، آپ کو بہت ساری چیزوں کی سمجھ آ رہی ہوگی کہ جس طریقے سے اس الیکشن کو مینیپولیٹ کیا گیا، جو جن فافن کہتا ہے کہ 130 حلقوں میں ہمیں جانے نہیں دیا گیا، آر او نے ہمیں منع کیا ہے کہ آپ کو یہاں پہ مشاہدے کی اجازت نہیں ہے، انہی 130 حلقوں میں زیادہ تر پی ٹی آئی والے جیتے ہیں. شور بھی پی ٹی آئی نے کر دیا. شور انہوں نے کہا ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی جناب، ہمارے ساتھ یہ ہو گیا. جب 9 یہاں پر یہ اخذ کریں گے ان رزلٹ سے کہ 9 مئی والے جیت گئے، 28 مئی والے ہار گئے، بھائی سیدھی سیدھی بات ہے. ٹھیک ہوگی. آپ نے کہا ان کو کھلی چھٹی، جو 9 مئی کے مقدمات میں اشتہاری ہیں ان کو کھلی چھٹی مل گئی. اور یہ کھلی چھٹی کیوں ملی؟ کسی کو پتہ ہے کیوں ملی؟ اب یہ آپ کے سامنے ریزلٹس ہیں. ٹھیک، تو اگر ایسا ہی ہے تو امپریشن کیا جائے گا کہ آپ 9 مئی کرو، آپ شہداء کی یادگاروں کو آگ لگاؤ، آپ کور کمانڈر ہاؤس جلاؤ، آپ جی ایچ کیو پہ حملہ کرو. علی افضل سائی آئی ایس آئی کے دفتر پر حملے میں ملوث، ان کے خلاف مقدمہ بھی ہے، ایف آئی آر بھی ہے. علی افضل سائی وہ بھی جیت گئے، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے داماد. اب ماشاءاللہ تو کہہ دیں نا. ٹھیک ہے، اب ایک میں کن کن کا نام لوں؟ تو 9 مئی والے جیت گئے ہیں یا جتوائے گئے ہیں. اور پھر کل کو کوئی یہ کہے کہ جناب ہم تو 9 مئی والوں کو نہیں چھوڑیں گے، یہ ایک بہت بڑا ایک بھونڈا مذاق لگے گا. ہم نے تو پورا ریاست کا ساتھ دیا اور یہی کہا کہ جی بالکل ایسے، امریکہ کی مثالیں دیں. لیکن جب ریاست یا ریاستی ادارے خود ہی مینیپولیشن میں اور پتہ نہیں خود ہی کس چیز میں آ جائیں تو پھر ڈیفینیٹلی یہی ہوتا ہے. یہ ملک ریاض والا ٹولہ جو ابھی بھی اگر سٹرانگ ہے اتنا کہ وہ ریاست پر قابو پا گیا، اس نے یہ میں نے تو پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو نواز شریف صاحب کے وزیر اعظم بننے کی راہ میں رکاوٹ، ان کے اپنے لوگ بھی رکاوٹ ہیں ان کے. اور پھر ساتھ آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے جھانسا دیا گیا کہ جناب ہم تو آپ کو جتوا کے رہیں گے، اور اس جھانسے میں کیا ہوا کہ نون لیگ نے ماشاءاللہ کمپین ہی کوئی نہیں کی. ٹھیک ہے نا. یہ ابھی میں آپ کو ایک بہت ایکسکلوسیو چیز سنانے لگا ہوں. گجرانوالہ سے مجھے ایک صاحب نے میسج کیا ہے. اس سے پہلے خرم دستگیر صاحب نے کہا تھا کہ جناب بات یہ ہے کہ ہم نے تو اس وجہ سے بھی کہ ہم نے کہا کہ ہمارے ووٹر نہیں نکلے کیونکہ ہمارے ووٹرز نے سمجھا کہ ہم تو جیتے جتائے ہیں. بھائی ووٹرز نے نہیں سمجھا، آپ خود اس جھانسے میں آئے. اب تو آپ کے اپنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فیصل آباد کی ساری سیٹیں آپ ہار گئے ہیں بڑی چھوٹی، تو جہانگیر ترین کی طرح یا جس طرح سے سراج الحق نے استعفیٰ دے دیا، ان کی طرح یہ دوسرا استعفیٰ یہ تھا. میں نے اس وجہ سے 2 استعفے لکھے تھے. تو سراج الحق نے، خیر ان کا تو ویسے انہوں نے کہا جناب استعفیٰ دو تو پھٹو، کیونکہ ان کا تو ویسے بھی وہ ابھی ان کی واٹ لگنی تھی. وہ تھے امیدوار، ایک لیاقت بلوچ صاحب تھے اور ایک نعیم الرحمان صاحب تھے. تو وہ جو ہے نا ابھی ان کا اپنا الیکشن امیر کا بھی ہونا تھا، اس سے پہلے وہ استعفیٰ دے کے سائڈ پہ ہو گئے کہ میں پارٹی کو نہیں جتوا سکا. تو اب نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ کیا کہ یہاں پر جو فیصل آباد میں بڑا تھا کیا وہ بھی استعفیٰ دے گا؟ کیا وہ بھی اخلاقی جرت دکھائے گا؟ خیر اس وجہ سے اب یہ مجھے ایک آڈیو نوٹ آیا اور مجھے بھیجا. یہ ان کا نمبر بھی میرے پاس سیو ہے، نام وہ خود بتا رہے ہیں. یہ ذرا آپ سنیے، پھر اس کے بعد آپ کو کہانی سمجھ آئے گی. اور اسی شعر کا یہ مصداق ہے کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی. یہ آپ دیکھیں، کچھ تو جھانسے میں آئے، کچھ تو ان کے ساتھ دھوکہ ہوا، اور کچھ ان کو خود بھی مرنے کا شوق تھا. یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ نون لیگ کے سپورٹرز اور ووٹرز ہیں. آپ سن کے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. یہ لیں جناب، یہ سنیں. السلام علیکم رقوی صاحب، میں منصور حسین گجرانوالہ تو بول رہا ہوں. 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜ਼ਬਰ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਨੂਨ ਲੀਗ ਪੂਰੇ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਗਈ ਸੀ. ਇਸ ਵਾਰ ਪਤਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਕੰਪੇਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਰਨਰ, ਨਾ ਕੋਈ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਆਇਆ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੱਕ ਘਰ ਲਿਆਉਣਾ. ਇਹਨਾਂ ਇਸੇ ਗੱਲ ਤੇ ਲੱਕਬੱਧੀ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ. ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੜਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਾ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦਾ ਵੋਟਰ ਸਮਝਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਘਰੋਂ ਸਿਰਫ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਗਿਆ
ਅਸਾਂ 4 ਜਿਹੜੇ ਵੋਟ ਸਨ ਹੋਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪਾਣ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਦੂਰ ਸੀ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਤੇ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਤੋਂ ਗਏ ਵੀ ਨਾ ਕੋਈ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਆਇਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਤੇ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਾਣੇ ਪਾ ਕੇ ਦੇਣੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰਕਸ਼ਾ ਕਰਾਈਏ ਤੇ ਕਿਰਾਇਆ ਦਈਏ ਤੇ ਖੱਜਲ ਖਰਾਬ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਈਏ। ਐਸ ਗੁੱਸੇ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇਣੀ ਜੇ ਦਿੱਤੇ। ਹੋਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ PTI ਦਾ ਬੜਾ ਵੋਟ ਨਿਕਲਿਆ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ बनी जी, और कोई वजह नहीं जी। सुन लिया आपने जनाब। हाँ जी, इसीलिए तो मुनीर नियाज़ी ने कहा था कि कुछ शहर के लोग भी ज़ालिम सन, कुछ सानू मरण का शौक भी सी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।